अस्सलाम वालेकुम। हमारे इरादों में जंबिश होती है। हमारे इरादे बदलते रहते हैं। किसी काम का इरादा, हमें वो काम करना भी आता होता है, हमें उसका तरीका भी पता होता है, हमें उस पर यकीन भी होता है कुछ हद तक खुद पे कि हो जाएगा, मैं कैपेबल हूँ इसके। फिर भी लग्जिश आ जाती है, फिर भी कई बार हम बीच में भी छोड़ देते हैं, कई बार हम शुरू ही नहीं करते, और कई बार पाया तकमील तक पहुँचते पहुँचते लड़खड़ा जाते हैं और हमारा वो काम मुकम्मल नहीं हो पाता। ऐसा क्यों है? इरादों में जंबिश होती है, इरादे पुख्ता नहीं रहते। तो ये जो लफ्जिश है, ये बहुत बुरे असरात हमारा हर तरह का, हमारी मेहनत, हमारा यकीन, हमारा ईमान, इस लफ्जिश की वजह से जो हमें बीच में आ जाती है, अपने ट्रैक से हटा देती है, इसकी वजह से बड़ा नुकसान पहुंचता है। कई बार मैंने सोचा कि क्यों, आखिर इसकी क्या वजह है? सब कुछ पता भी है, तरीका भी है, तो क्यों, आखिर ये जंबिश क्यों है? तो जो मुझे समझ आया, ये अपने ट्रैक से हटाने वाली और ये लफ्जिश आने वाली चीज़ है ना, ये एक है, वो ये कि हमें नतीजे से डर लगता है, नतीजे पे यकीन नहीं होता, जिसकी वजह से हम होते हुए भी, यकीन होते हुए भी, तजर्बा होते हुए भी, नॉलेज होते हुए भी लड़खड़ा जाते हैं, कामयाब नहीं हो पाते अपने उस मकसद में, किसी भी चीज़ में जिसके लिए हम उस ट्रैक पे चल रहे होते हैं, कि कहीं नतीजा ना हो जाए कोई और। ये जो एक है ना डर, खौफ, ये हमारे रूह तक में समाया होता है और ये हमें हिलाता रहता है, बल्कि हिला के ही रख देता है। हज़रत अली का कौल है, इरादे बांधता हूँ, सोचता हूँ, तोड़ देता हूँ, कहीं ऐसा ना हो जाए, कहीं वैसा हो ना जाए। अच्छा, ये जो बड़ी बड़ी साइंसदान हैं और जिनको नोबेल प्राइजेस मिले हैं और बड़ी बड़ी इजादात हुई हैं, ये हमेशा ऐसे हुई हैं कि उनको कभी भी रिजल्ट का नहीं पता होता था। यस, काफ़ी सारी जो मैंने मेडिकल से रिलेटेड सर्च की हैं वो ऐसे ही हैं, या हमने पढ़ी हैं, वो ऐसे ही हैं कि जो मैडम क्यूरी, वो उन्होंने जो रेडियो एक्टिव सब्सटेंस बनाया, वो भी हादसाती, मतलब उनको वो डिफरेंट वर्क करती थी, बट उनको रिजल्ट नहीं पता था। और बहुत से एच पाइलोराई एक बैक्टीरिया होता है, जब वो इरादतन रिजल्ट के अकॉर्डिंग वो करते रहे थे, जो साइंटिस्ट थे इसका कि ये गैस्ट्राइटिस क्यों होता है, तो उनको नहीं, लेकिन जब उन्होंने रिजल्ट की परवाह किए बगैर एक तजर्बा किया, वो कामयाब हो गया, नोबेल प्राइज मिल गया। ऐसी बहुत सी मिसालें हैं जिसमें उन्होंने, जो साइंटिस्ट थे, ये उन्होंने रिजल्ट नहीं देखा, उन्होंने सिर्फ अपना काम किया। ये तो एक नॉन मुस्लिम जिनका कोई वो नहीं है, उनकी मिसाल है, एक दुनियावी मिसाल है। मेरा एज अ मुस्लिम ये ईमान है, हम सबका 100% ये है कि हम सबकी जो तकदीर है ना, वो लिखी जा चुकी है कि फाइनली क्या होना है, लेकिन वो किस बेस पे लिखी जा चुकी है? हमारी तदबीर की बेस पे। तदबीर हमें करनी है, तदबीर हमें करनी है, अपना तरीका अपनाना है, आगे तकदीर लिखी जा चुकी है। तो अगर दिल से यहाँ पे बिठा लें कि मैंने एक काम करना है, इसका रिजल्ट लिखा जा चुका है, वो मैं नहीं चेंज कर सकता। हाँ, उससे पहले जो मैंने तदबीर करनी है ना, वो मेरे हाथ में है। तो जो अपने हाथ में है वो तो 100% दे सकते हैं ना, और जो लिखा जा चुका है वो 100% बदलने वाला नहीं है।
یہ تو بالکل کنفرم بات ہے. جو ہونے والا ہے رزلٹ، جس کی بیس پہ ہم نے ڈرنا ہے، جو ہمیں لغزش آنی ہے، جو ہمیں اپنے ٹریک سے ہٹانا ہے، وہ تو لکھا جا چکا ہے. اور جو ہمارا طریقہ کار ہے، جو پیٹرن ہمیں اس کی طرف لے کے جائے گا، وہ 100% ہمارے ہاتھ میں ہے. تو یہ کتنی حیران کن بات ہے. اور ایک دم سے کایا نہیں پلٹ جانے والی ایک چیز ہے. تھوڑا سا بس انڈورس کرنا ہے نا، یہاں پہ مائنڈ میں لانا ہے، لانا نہیں بٹھانا ہے. ایک بار بیٹھ گیا تو نہ وہ لغزش ہوگی، نہ وہ ڈر ہوگا، نہ وہ خوف ہوگا. تو دو چیزیں چاہیے اپنا کوئی بھی ٹاسک کرنے کے لیے. ایک ہماری باڈی کے لیے، ایک ہماری روح کے لیے. روح جس نے باڈی کے ساتھ اپنا روحانی سفر کرنا ہے. ہماری باڈی کی اصل تو روح ہے نا، جو اس کو جس کی بیس پہ اس میں جان ہے. باڈی کے لیے بہت زبردست سسٹم اللہ پاک نے بنایا ہے خوف سے لڑنے کے لیے. یس، میڈیکلی سمپتھیٹک سسٹم بولتے ہیں. اور روح کے لیے جو سمپتھیٹک سسٹم ہے نا، بڑا آسان ایک ہی چیز ہے، ایمان. اس چیز پہ ایمان کہ یہ جو تقدیر رزلٹ ہے نا، یہ لکھا جا چکا ہے. تدبیر میں نے کرنی ہے. جی ہاں، تدبیر ہم نے کرنی ہے، وہ ہمارے ہاتھ میں ہے. اس کو اگر کر لیا، اس کو پیٹرن کے ساتھ، طریقہ کار کے ساتھ کر لیا، اور جب ہمیں پتہ ہے کہ تقدیر نے اینڈ ریزلٹ نے نہیں چینج ہونا، تو خوف کس بات کا، کس بات کا ڈر، وہ لغزش کیوں؟ کیونکہ وہ تو لکھا جا چکا ہے. جو ہم اپنے ہاتھ میں ہے وہ تو پورا کرنا ہے نا. جب وہ پورا کر لیا تو آگے تو لکھا ہوا ہے. اس کے بارے میں کیوں سوچنا؟ جو خود کرنا ہے وہ صحیح کرنا ہے، ایمان سے کرنا ہے، اپنی باڈی کی فل طاقت لگا کے کرنا ہے، جسے سمپتھیٹک سسٹم اللہ پاک نے دیا ہے، جس میں ہمارا مائنڈ فل کیمیکل ریئیکشن سے ہماری باڈی کو فل انرجی مل رہی ہوتی ہے. فل اپنے باڈی پاور اور فل اپنے سول کی پاور، جو ایمان ہے. سب سے بڑی طاقت ہماری روح کی ایمان ہے ہمارا، کہ ہاں یہ لکھا جا چکا ہے. جب کوئی بھی کام اپنے ایمان سے اور اپنے صحیح طریقے سے کریں گے نا، تو نتیجہ کبھی بھی برا نہیں نکلنا، تقدیر کبھی بھی نہیں. کیونکہ تقدیر لکھنے والا وہ ہے جو ذات سچائی پہ ہے، جس کے سامنے سچائی کے علاوہ، ایمان کے علاوہ کوئی اور جواب نہیں ہے. تو جب سچائی اور ایمان پہ تدبیر کریں گے تو تقدیر بھی سچائی والی ہی ہوگی. یہ میں نے وہ چیز ہے جس کو صرف انڈرسٹینڈ نہیں کیا، اس کو میں نے ایکسپیرینس کیا. اس کو میں نے انڈرسٹینڈ کیا، بٹ میں نے جب تک یہ ایکسپیرینس نہیں کیا، میں تب تک اس کو اپنی زبان پہ نہیں لائی. اس کو میں نے بہت بڑا ایکسپیرینس کیا اپنی لائف میں. میرا جو ایگزام تھا، یس، تو اگلی بار جو کچھ آپ کے ہاتھ میں ہے اس کو ایسے کرنا ہے کہ جو کچھ آپ کے ہاتھ میں نہیں ہے اس سے علیحدہ ہو کے، اس سے علیحدہ ہو کے اپنا کام کرنا ہے. جو آپ کے ہاتھ میں نہیں ہے اس کو اپنی پکڑ سے نکال دو. جو اپنے ہاتھ میں ہے وہ پورا کرنا ہے، اور وہ ایسے کرنا ہے کہ جیسے دوبارہ کرنے کی وہ ضرورت نہ پیش آئے. وہ ایسے کرنا ہے کہ جیسے پہلے کسی نے نہیں کیا ہوگا. تو جب کبھی نتائج سے، جو کہ ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے، برعکس ہو کے اپنا کبھی کام کریں گے یا آپ کرو گے، تو دیکھنا ایسی بڑی طاقت بنو گے، ایسا کر جاؤ گے جو نہ کبھی سوچا ہوگا، نہ شاید کبھی دیکھا ہوگا.